अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स आज की इस वीडियो में मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। व्यूवर्स, आज का लेक्चर जो मैं नया कोर्स शुरू करने जा रहा हूँ, इस कोर्स का नाम है कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट और ये होगा इसका लेक्चर नंबर 1। लेकिन लेक्चर शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है, अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंचे। सो अभी अपना कोर्स शुरू करते हैं। हमारा पहला टॉपिक जो है कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में, वो है स्टेजेस ऑफ कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट। यानी कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में आपके पास कितने स्टेजेस होंगे, इन स्टेजेस आप लोगों को इन स्टेजेस से गुजरना पड़ेगा। इन और ये स्टेजेस आपके जहन में हर वक्त होने चाहिए अगर आप अपने प्रोजेक्ट को प्रॉपरली मैनेज करना चाह रहे हैं। अभी हमारे पास स्टेजेस ऑफ कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट का मतलब क्या है? तामीराती मंसूबा के मराहल, यानी किसी भी तामीराती मंसूबा यानी कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट के आगाज से लेकर तकमील तक मुख्तलिफ मराहल यानी स्टेजेस से आप लोगों को गुजरना पड़ेगा और ये मराहल अमूमन मंदरज झेल होते हैं। यहाँ पर आप पिक्चर में देख सकते हैं कि पहले हम लेआउट करते हैं, उसके बाद हम एक्सकेवेशन में कंक्रीटिंग करते हैं, उसके बाद हमारा फ्रेम स्ट्रक्चर होता है, उसके बाद हमारा फ्रेम स्ट्रक्चर कंप्लीट हो जाता है यानी रूफ वगैरह उसकी डाल लेते हैं। उसके बाद हमारी फिनिशिंग वर्क होती है और आखिर में हमारा ये आउटकम यानी हमारा प्रोडक्ट निकल आता है। तो हमारे पास जो स्टेजेस है मुख्तलिफ किस्म के, तो इसमें इनमें से पहला हमारा जो स्टेज है वो है कॉन्सेप्शन। यानी आप लोगों के ज़हन में होना चाहिए कि आप कौन-सा प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहे हैं। आप एक हॉस्पिटल बिल्डिंग शुरू करना जा रहे हैं या आप एक कमर्शियल प्लाज़ा यानी मेगा प्रोजेक्ट आप शुरू करने जा रहे हैं या आप कोई डैम वग़ैरह या आप कोई पुल वग़ैरह, यानी आपके कंसेप्शन में ये बात क्लियर होनी चाहिए कि आप का प्रोजेक्ट डेफिनिशन यानी आपके प्रोजेक्ट का डेफिनिशन क्या है? या आप मिसाल के तौर पर रेज़िडेंशियल बिल्डिंग बना रहे हैं या आप कमर्शियल बिल्डिंग बना रहे हैं या आप पब्लिक बिल्डिंग बना रहे हैं। सो इनमें से आप लोगों ने पहले से कंसेप्शन में आप लोगों को ये बात क्लियर करनी होगी। इसके बाद हमारा दूसरा जो स्टेज है, वो हमारे पास है स्टडी एंड इवैल्यूएशन। आपके ज़हन में जो आइडिया आया है उस आइडिया के मुताबिक आपने उस प्रोजेक्ट के लिए स्टडी करनी है और इवैल्यूएशन आपने उसकी करनी है। इवैल्यूएशन आप किस तरह करेंगे? मिसाल के तौर पर अगर आप एक स्कूल की बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करना चाह रहे हैं, तो आपने उस स्कूल के लिए आपने स्टडी करनी होगी और स्कूल के लिए आपने इवैल्यूएशन करनी होगी। मिसाल के तौर पर आप लोग एक ऐसी जगह पर स्कूल बना रहे हैं जहाँ पर आबादी बहुत ही कम है, कलील किस्म की आबादी है, तो वहाँ पर आपका स्कूल ये नाकाम होगा। अगर आप एक हॉस्पिटल बना रहे हैं और वहाँ पर उनसे यानी उस हॉस्पिटल तक मरीज़ नहीं पहुँच सकते, यानी ऐसे एरिया में लोकेटेड है, ऐसे इलाके में वाक़या है ताकि वहाँ पर मरीज़ टाइम से ना पहुँचे, सो आपका हॉस्पिटल बनाना बेफ़ायदा है। इसके बाद हमारे पास तीसरे नंबर पर आता है साइट सिलेक्शन। आप साइट सिलेक्शन भी करेंगे, यानी आपका साइट फिज़िबल होना चाहिए। फिज़िबल किस तरह होना चाहिए? ताकि अगर एक स्कूल की बिल्डिंग है, तो लोगों के एक्सेस में होनी चाहिए। अगर एक हॉस्पिटल है, तो लोगों की एक्सेस में होनी चाहिए। अगर एक इंडस्ट्रियल बिल्डिंग है, तो वो आबादी से दूर होनी चाहिए। तो ये आप क्या प्रोजेक्ट की सिलेक्शन स्टेज होगी। उसके बाद हम करते हैं ड्राइंग डिज़ाइन वगैरह पे हम काम करते हैं। जब साइट सिलेक्शन हो जाती है, तो हम ड्राइंग और डिज़ाइन पे काम शुरू कर देते हैं और ड्राइंग डिज़ाइन में हम उस इलाके की सॉइल की बेयरिंग कैपेसिटी और सॉइल इन्वेस्टिगेशन वगैरह जो अंडरग्राउंड वाटर टेबल वगैरह है, तो उसके बारे में हम पूरी मालूमात इकट्ठी करने के बाद उसी हिसाब से हम अपने प्रोजेक्ट की ड्राइंग और डिज़ाइन करते हैं। उसके बाद हम स्पेसिफिकेशन डिफ़ाइन करते हैं। स्पेसिफिकेशन आप किस तरह डिफाइन करेंगे?
स्पेसिफिकेशन आप इस तरह डिफाइन करेंगे कि आप मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बना रहे हैं, तो उसमें आप लोगों को ख़्याल रखना चाहिए कि आप जो कंक्रीट यूज़ कर रहे हैं, वो कौन-सा वो कौन-सा आपको स्ट्रेंथ दे रहा है। यानी नॉर्मली हम जो यूज़ करते हैं, वो 1 डेढ़ 3 और 1 टू 4 ये नॉर्मली हम आरसीसी वर्क के लिए यूज़ करते हैं। तो ये भी आप लोगों ने तयन करना होगा कि आप लोग किस किस्म की बिल्डिंग बना रहे हैं। उसके बाद आपके पास छठे नंबर पर आएगा कॉन्ट्रैक्टिंग। तो स्पेसिफिकेशन फाइनलाइज़ करने के बाद आप लोगों ने कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड करना होगा कॉन्ट्रैक्टर को। तो 7वें नंबर पर हमारे पास प्रोक्योरमेंट ऑफ मटीरियल आता है। अगर आपने कॉन्ट्रैक्टर को कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड किया है और वो विदाउट मटीरियल है, तो आप लोगों को मटीरियल साइट पर प्रोवाइड करना होगा, ताकि आपका काम सीक्वेंस के मुताबिक अपने टाइम पे कंप्लीट हो जाए। यानी हमारे पास 8 नंबर पे हमारे पास आता है कंस्ट्रक्शन। ये स्टेज होता है आप लोगों को आप लोगों को डिलीवरी का टाइम होगा, यानी इसी स्टेज से आप लोगों की प्रोडक्ट इसके बाद डिलीवर होगी और इसी दौरान आप लोगों ने 9 नंबर आप लोगों ने इसकी सुपरविज़न करनी है। सुपरविज़न आप लोगों ने करनी है। तो सुपरविज़न के लिए आप लोगों ने अच्छा खासा स्टाफ रखना होगा, ताकि आपकी क्वालिटी प्रोडक्ट निकल आए और उसके बाद आपने उसको यूटिलाइज़ करना है और यूटिलाइज़ के दौरान साथ-साथ आपने उसमें रिपेयर और मेंटेनेंस का काम भी आप लोगों ने करना है। सो चलते हैं अभी स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को थोड़ा समझाते हैं। यानी कंसेप्शन में हमारे पास क्या होता है? तसव्वुर। किसी भी तामीराती मंसूबा का पहला मरहला इस मंसूबा का तसव्वुर यानी कंसेप्शन आइडिया होता है। जिस तरह मैंने आपको बताया कि अगर एक इलाका है और वहाँ पर स्कूल नहीं है या अस्पताल वहाँ पर नहीं है, तो वहाँ के लोगों के ज़हन में आता है कि यहाँ पर एक स्कूल और एक अस्पताल होना चाहिए। इसके साथ अगर एक इलाके में यानी एक घर है और एक घर में माँ-बाप और बच्चे रह रहे हैं, तो अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, लेकिन कुछ सालों बाद जब उनके बच्चे जवान हो जाते हैं, उनकी शादियाँ वग़ैरह करने के लिए उनको एक अलग घर की ज़रूरत पड़ती है, तो उनके ज़हन में ख़्याल आता है कि एक घर के साथ-साथ हमारा दूसरा घर भी होना चाहिए। यानी 1 प्लस 1 आपको 2 घर रिक्वायर्ड है। सो इसको कहते हैं कंसेप्शन। दूसरे नंबर पे हमारे पास आता है स्टडी एंड इवैल्यूएशन। तो स्टडी और इवैल्यूएशन में हम क्या करते हैं? किसी भी तामीराती मंसूबे के तसव्वुर के बाद इसकी अफ़ादियत और इस पे आने वाली लागत का अंदाज़ा हम लगाते हैं। यानी स्टडी और इवैल्यूएशन हम करते हैं ताकि हमें अंदाज़ा हो जाए कि इस बिल्डिंग पे टोटल कितना खर्चा आएगा। यानी टोटल एस्टिमेटेड कॉस्ट इसका कितना होगा? फॉर एग्ज़ाम्पल लेट्स सपोज़ 100 मिलियन इसका प्रोजेक्ट वर्थ है। तो आप लोगों को इस प्रोजेक्ट के लिए इस इतनी अमाउंट का बंदोबस्त करना होगा। अगर ये प्रोजेक्ट गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है, तो वो मुहकमाना मंज़ूरी के बाद फंड प्रोवाइड करते हैं, यानी एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल के बाद उसकी रकम वो प्रोवाइड करते हैं और प्राइवेट कामों में इन एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल वगैरह की ज़रूरत हमें नहीं पड़ती। तीसरे नंबर पर जो आता है साइट सिलेक्शन है, तो साइट सिलेक्शन हम किस तरह करेंगे? साइट हम ऐसी जगह जब एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल हो जाती है, तो उसके बाद हम साइट सिलेक्शन करते हैं और साइट सिलेक्शन का काम इंतहाई पेचीदा है। जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया कि आप लोगों को ऐसा साइट मुंतखब करना चाहिए जो कि आबादी वाला इलाका है, यानी स्कूल के लिए आप लोगों को आबादी वाला इलाका चाहिए, जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्कूल या हॉस्पिटल से फ़ायदा उठा सकें। और अगर एक इंडस्ट्री है, तो उस वो इंडस्ट्री आप लोगों को एक ऐसी जगह पर बनानी चाहिए, जहाँ पर वो आबादी के इलाके से दूर हो। क्योंकि इंडस्ट्री से फैलने वाला धुआँ और उसकी पॉल्यूशन उसका नॉइज़ पॉल्यूशन, उसका जो एनवायरमेंटल पॉल्यूशन, उन सब से आबादी के जो लोग हैं, जो रिहाइश पज़ीर हैं वो उस इलाके के, वो बच सके, काफ़ी हद तक वो बच सके। तो नॉर्मली अगर गवर्नमेंट का मंसूबा है, तो उसमें एक कमेटी
اس میں ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی جاتی ہے اور اس میں جو پروجیکٹ کا جو کلائنٹ ڈپارٹمنٹ ہے ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کون کون سے لوگ اس کمیٹی میں رکھنا چاہتے ہیں۔ چوتھے نمبر پر ہمارے پاس آتا ہے ڈیزائن اینڈ ڈرائنگ، یعنی سائٹ سلیکشن کے بعد آپ لوگوں کا جو مرحلہ آتا ہے اس اس مرحلے میں ہم کرتے ہیں ڈرائنگ اور ڈیزائن۔ تو جو سائٹ سلیکشن میں ہمارے پاس ہم نے جو ایریا سلیکٹ کیا ہوا ہے اس ایریا کا ہم کس طرح کیا کرتے ہیں، اس کا سوئل انویسٹیگیشن کرتے ہیں اور اسی سوئل انویسٹیگیشن سے ہمارے پاس بیئرنگ کیپیسٹی آف دی سوئل آ جاتی ہے۔ تو اس بیئرنگ کیپیسٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم سوئل انویسٹیگیٹ کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کا ڈیزائن کرتے ہیں جس میں ہم اس میں ہم فاؤنڈیشن ڈیزائن کرتے ہیں اور اسی فاؤنڈیشن کے بعد ہم کالم بیم اینڈ سلیب وغیرہ ہم ڈیزائن کرتے ہیں۔ سو اس ڈیزائن پہ ہمارا پورا انحصار ہوتا ہے کیونکہ یہ ڈیزائن والا سٹیج بہت ہی امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ کنسٹرکشن کا کام شروع کر لیتے ہیں اور یہ ڈیزائن میں آپ لوگوں کو دوران کنسٹرکشن آپ لوگوں کو اس میں کوئی چینجز کرنی پڑے تو وہ آپ لوگوں کو بہت ہی مہنگی ثابت ہوگی، کیونکہ ڈیزائن میں ایک دفعہ چینجز کرنے سے آپ کا کالم، آپ کی ورکمین شپ اور آپ کی مٹیریل کی بہت زیادہ آپ کا نقصان ہو سکتا ہے۔ سو لہٰذا ڈرائنگ اور ڈیزائن میں اس سٹیج میں آپ لوگوں کو بہت ہی احتیاط سے کام کرنا چاہیے۔ اس کے بعد ہمارے پاس 5 نمبر پہ آتا ہے اسپیسیفیکیشن، جسے ہم نارملی تصریحات کہتے ہیں۔ تعمیراتی کام کا معیار مقرر کرنے کے لیے تصریحات مقرر کی جاتی ہے اور تعمیراتی تعمیراتی کاموں کے لیے مقامی طور پر دستیاب مٹیریل کا انتخاب کرنا چاہیے۔ یعنی اگر ایک علاقہ ہے وہاں پر آپ کا مٹیریل اویلیبل ہے تو آپ لوگوں کو وہی مٹیریل پریفر کرنا چاہیے، کیونکہ وہ مٹیریل آپ کو ایزیلی اور سستا مل سکتا ہے۔ لیکن اگر آپ کو یہ معلومات ہو جائے کہ جو یہاں کا لوکل مٹیریل ہے، یعنی سیمنٹ، برکس اور فائن اور کورس ایگریگیٹ اور سٹیل، سو اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ علاقے میں یہ چیزیں مل رہی ہے لیکن اس کی کوالٹی کوالٹی اچھی نہیں ہے، تو اگر کوالٹی اچھی نہیں ہے تو آپ لوگوں کو اس مٹیریل سے پرہیز کرنا چاہیے اور آپ لوگوں کو سائٹ کے لیے اپنے پروجیکٹ کے لیے اچھا خاصا گڈ کوالٹی مٹیریل آپ لوگوں کو پرووائڈ کرنا چاہیے۔ گڈ کوالٹی آف مٹیریل آپ لوگوں کو پرووائڈ کرنا چاہیے۔ چھٹے نمبر پر ہمارے پاس آتا ہے کانٹریکٹنگ۔ تو کانٹریکٹنگ کا مرحلہ اس طرح ہے کہ ہم ایک ٹینڈر لگاتے ہیں اور ٹینڈر کے بعد ہمارے پاس ایک کانٹریکٹر آ جاتا ہے جو کہ پراپر بیڈنگ پروسیجر کے حساب سے آتا ہے، اور یہ بیڈنگ پروسیجر پہ میں ایک ویڈیو بناؤں گا تاکہ آپ لوگوں کے ذہن میں آ جائے کہ بیڈنگ کس طرح ہے، آپ لوگوں کو اس میں کس طرح پارٹیسپیشن کرنی چاہیے۔ تو کانٹریکٹنگ گورنمنٹ کے اکثر تعمیراتی کاموں کے لیے، یعنی پری کوالیفائڈ کانٹریکٹر، اکثر پری کوالیفائڈ کانٹریکٹرز ہوتے ہیں، پری پری کوالیفائڈ کانٹریکٹرز ہوتے ہیں، اور اگر یہ اوپن ٹینڈر ہے، تو آپ لوگوں تو اس میں پھر ہر کوئی کانٹریکٹر جس کے پاس یعنی ویلڈ لائسنس اور یہ KPRA وغیرہ جو ٹیکس پیئر ہو اور اس کے پاس انجینئرنگ کونسل کا ویلڈ لائسنس ہوگا تو وہ اس میں پارٹیسپیٹ کر سکے گا۔ اور جب ایک کانٹریکٹر فائنل ہو جائے تو اس کے ساتھ ہم یہ کانٹریکٹ ایگریمنٹ پر ہم سائن کرتے ہیں۔ اس کے بعد 7ویں نمبر پر ہمارے پاس آتا ہے پروکیورمنٹ آف مٹیریل۔ تو آپ لوگوں کو مٹیریل کی فراہمی، یعنی بریکس اور سیمنٹ، کنکریٹ، سینڈ، سٹیل، گلاس، پلاسٹک وغیرہ اور ووڈن اور یہ ٹائلز وغیرہ آپ لوگوں کو سائٹ میں مہیا آپ لوگوں کو سائٹ پہ درکار ہوگی، جو آپ لوگوں نے مہیا کرنی ہوگی۔ تو
اکثر اس طرح بھی ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کے کاموں میں ہمارے پاس اپنے سٹورز ہوتے ہیں اور وہاں سے ہم یہ ایشو کرواتے ہیں سائٹ سے، لیکن پرائیویٹ کاموں میں ہمارے پاس ہم ٹائم ٹو ٹائم یہ چیزیں ہم لیتے ہیں۔ اس کے بعد 8 نمبر پہ ہمارے پاس آتا ہے کنسٹرکشن۔ تو کنسٹرکشن کا کام ہم شروع کرتے ہیں، لیکن کنسٹرکشن کا کام جب ہم شروع کرتے ہیں وہ ہم پراپر شیڈول کے ساتھ شروع کرتے ہیں۔ یعنی لیٹ سپوز ایک پروجیکٹ ہے، وہ کب شروع ہوگا؟ یعنی اس میں جب ہمارا پاس پہلا نمبر ٹاسک ہے وہ شروع ہوگا 5/1/2009، یعنی 5 آف دی جنوری 2019 سے شروع ہوگا، اور یہ ایکٹیویٹی فار ایگزامپل ایکسکیویشن ہے تو یہ ایکٹیویٹی اس ڈیٹ سے شروع ہوگی اور یہ 5 آف دی مئی مئی تک یہ جاری رہے گی۔ تو اس کے ہمارے پاس ٹوٹل کتنے مہینے آ رہے ہیں؟ یہ ہمارے پاس آ رہے ہیں، اس میں ٹوٹل 4 منتھ ہمارے پاس آ رہے ہیں۔ تو یہ ایک ایکٹیویٹی ہے، آپ لوگوں کو یہ اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے، آپ لوگوں کو اس قسم کا ورک شیڈول آپ لوگوں کو بنانا چاہیے۔ تو نارملی یہ ورک شیڈول تو میں نے اس پہ ویڈیو بھی بنائی ہے، میں آپ کے لیے آسان سی ویڈیو بناؤں گا۔ نارملی ہم پرائماویرا پہ کام کرتے ہیں، پرائماویرا پہ کام کرتے ہیں یا ایم ایس مائکروسافٹ پروجیکٹ پہ ہم کام کرتے ہیں۔ سو اس میں مائکروسافٹ پروجیکٹ تھوڑا سا ایزیئر ہے، وہ ایزی ہے یوز کرنے میں، اور اس میں آپ لوگ گینٹ چارٹ وغیرہ یہ آپ لوگ بنا سکتے ہیں اس میں۔ تو میں اس پہ بھی ایک ویڈیو بنا لوں گا آپ کے لیے، تو آپ پھر میرا یوٹیوب چینل پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد کنسٹرکشن تمام انتظامات مکمل ہو جانے کے بعد تعمیر کا کام شروع کیا جاتا ہے۔ تعمیر کا کام ڈرائنگ اور ڈیزائن کے مطابق کیا جاتا ہے، لیکن بعض اوقات اس میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ڈیزائن کے متعلق رکاوٹ۔ یعنی اگر آپ کو ڈیزائن کے حوالے سے کوئی رکاوٹ پیش آ جائے یا اس میں کوئی کمپلیکیشنز آ جائے تو آپ نے ڈیزائن انجینئر سے وہ رابطہ کرنا آپ لوگوں کو ڈیزائن انجینئر سے رابطہ کرنا ہوگا۔ اور اگر اس کے برعکس آپ لوگوں کو تعمیر کے حوالے سے یعنی کنسٹرکشن کے حوالے سے آپ کو کوئی رکاوٹ کوئی مسئلہ آ جائے تو آپ نے انجینئر انچارج کے ساتھ رابطہ کرنا ہوگا۔ تعمیر کے کام کا معیار اور کام کی رفتار پہلے سے تیار شدہ پروگرام یعنی ورک سکیجول سے آپ نے اس کا اندازہ لگانا ہوگا۔ 9 نمبر پہ ہمارے پاس سپرویژن آتی ہے، تو نگرانی تعمیراتی کام کا معیار برقرار رکھنے کے لیے، کام کی رفتار تسلی بخش حاصل کرنے کے لیے، یعنی آن ٹائم کمپلیشن اینڈ کوالٹی کنٹرول اینڈ کوالٹی ایشورنس، یہ دونوں آپ لوگوں کو اگر یہ چیزیں چاہیے تو آپ لوگوں نے سپرویژری سٹاف آپ لوگوں نے اپنے پروجیکٹ کے لیے ہائر کرنی ہوگی۔ نارملی ہمارے گورنمنٹ کے پروجیکٹس میں ہم کنسلٹنٹ رکھتے ہیں، اور ان کنسلٹنٹ میں ہمارے پاس اس کی جو ایک ریزیڈنٹ انجینئر ہوتا ہے، اس کا ایک اسسٹنٹ ریزیڈنٹ انجینئر ہوتا ہے، اس میں ہمارے پاس انسپیکٹرز ہوتے ہیں، اور اس کے پاس ہمارے پاس کوانٹٹی سرویر ہوتے ہیں۔ سو یہ لوگ ہمارے پروجیکٹ کو پروپرلی سپروائز کرتے ہیں، اور ٹائم ٹو ٹائم ہمیں وہ اپنے رپورٹ سبمٹ کرواتے ہیں اور سائٹ کی ڈیٹیل ہمیں دیتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس 10 نمبر پر یوٹیلائزیشن اینڈ مینٹیننس آتا ہے، استعمال اور مرمت۔ تو تعمیر کا کام مکمل ہو جانے کے بعد اکثر متعلقہ یعنی جو کلائنٹ ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، کلائنٹ ڈپارٹمنٹ کو ہم ہینڈنگ اوور کرتے ہیں، ہینڈنگ اوور، اور یہ وہ ٹیک اوور کرتے ہیں۔ اور اگر یہ ایک پرائیویٹ کام ہے تو اپنے جو اونر ہے تو اونر کو ہم یہ پروجیکٹ ہینڈ اوور کر دیتے ہیں، اور اس میں اگر یہ پھر بعد میں کوئی کام وغیرہ آ جائے تو وہ
अ, रिपेयर और मेंटेनेंस का काम ये मुहकमाना तौर पर वो लोग खुद करते हैं। तो उम्मीद है आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। सो अल्लाह हाफ़िज़।